ये बूरेवाला के करीब एक गांव की सुबह है। शदीद सर्दी और धुंध में किसान स्ट्रॉबेरी के खेत से फल उतार रहे हैं। पिछले कुछ सालों से किसानों का रुझान गैर रिवायती फसलों की तरफ बढ़ रहा है। अब हर तरफ हमें टनल फार्मिंग नजर आती है। इस इलाके में स्ट्रॉबेरी काश्त नहीं की जाती थी, लेकिन अब हर साल कुछ दीवाने और रिस्क लेने वाले तरक्की पसंद किसान स्ट्रॉबेरी काश्त करते हैं। यूं इस इलाके के लोगों को फ्रेश स्ट्रॉबेरी खाने को मिल जाती है और किसान अच्छा खासा रेवेन्यू कमा लेता है। ऐसी फसलों का एक फ़ायदा ये भी है कि किसान को मंडी में आड़ती के हाथों ब्लैकमेल नहीं होना पड़ता और उसकी फसल मार्केट में कैश पर हाथों हाथ बिक जाती है। ये लोग सारा फल मार्केट में या मंडी में बेचते हैं। इनका खेत एक मसरूफ सड़क के किनारे है। अगर इसी सड़क पर एक स्टॉल लगाकर ये ताज़ा स्ट्रॉबेरी रिटेल में बेचें तो अपनी आमदन को 60% तक बढ़ा सकते हैं। 12-15 हज़ार रुपए में एक मुलाजम रख कर भी ये काम किया जा सकता है। इस तरह से एक बंदे को रोज़गार मिलेगा, कस्टमर को बिल्कुल फ्रेश फल मिलेगा और किसान को अपनी फसल का अच्छा मुआवजा। सुबह पंजाब के हर ज़िला में स्ट्रॉबेरी काश्त हो सकती है और हो रही है। ज़्यादा मौजूद इलाकों में सियालकोट, गुजरात, गुजरांवाला, लाहौर, खुशाब, सरगोधा, फैसलाबाद, झंग, साहिवाल, मुल्तान, बहावलपुर, रहीम यार खान और इनसे मुल्हिका इलाके शामिल हैं। सूबा सिंध में खैरपुर, मेहराबपुर, नवाबशाह, सांगड़ और इनसे मुल्हिका इलाके शामिल हैं। स्ट्रॉबेरी की काश्त साहिली इलाकों में भी कामयाब रहती है। पाकिस्तान में कराची से लेकर गवादर तक की साहिली पट्टी 1100 किलोमीटर तवील है। यहाँ स्ट्रॉबेरी की काश्त नहायत मुनाफा बख्श साबित हो सकती है। स्ट्रॉबेरी की कौन कौन सी इकसाम हैं? यूं तो पाकिस्तान की आबो हवा के लिए स्ट्रॉबेरी की कई इकसाम किताबों में लिखी जाती हैं, लेकिन स्ट्रॉबेरी की पनीरी और काश्त से वाबस्ता अफराद का कहना है कि स्ट्रॉबेरी की एक ही किस्म पाकिस्तान में कामयाब है और उसका नाम है चैंडलर। बाज़ लोग इसको शैंडर या इससे मिलते जुलते नामों से भी पुकारते हैं। ये वैरायटी साइज़ में बड़ी, देखने में खूबसूरत और जायके में कदरे तुर्श महसूस होती है, लेकिन इस वैरायटी को अगर फल आने पर हर पानी के साथ 25 किलोग्राम खाद डाल दी जाए तो फल मीठा हो जाता है। स्ट्रॉबेरी की पनीरी कहाँ से और कैसे मिलती है? स्ट्रॉबेरी की काश्त में एक मुनफरिद बात यह है कि इसकी फसल तो पंजाब और सिंध में कामयाबी से काश्त होती है, लेकिन इसकी पनीरी सिर्फ केपीके के मखसूस इलाकों में ही तैयार होती है। केपीके के जिन इलाकों में स्ट्रॉबेरी की पनीरी तैयार होती है उनमें सवात, दीर, गिलगत वगैरह शामिल हैं। लिहाजा पंजाब के काश्तकार पनीरी खरीदने के लिए बराह रास्त खैबर पख्तूनख्वा के काश्तकारों से रब्ता करते हैं। आजकल पंजाब में भी कुछ डीलर हजरात जिनकी खैबर पख्तूनख्वा में पनीरी तैयार करने वाले काश्तकारों से रब्ते हैं, पनीरी की खरीद व फरोख्त का कारोबार कर रहे हैं। वो आर्डर पर आपको केपीके से पनीरी मंगवा देते हैं। बेहतर यही है कि आप खुद केपीके से बराह रास्त पनीरी मंगवाएं। कोशिश करें कि पनीरी काश्त करने वाले 5-7 काश्तकार मिलकर पनीरी मंगवा लें और एक आदमी खैबर पख्तूनख्वा में जाकर अपनी नज़रों से खुद पनीरी देखे और अच्छी सेहतमंद पनीरी का ऑर्डर दे। केपीके में पनीरी बेचने वाले किसान आमतौर पर पनीरी पटसन की बोरियों में भरकर बसों के ज़रिए पंजाब और सिंध में भिजवाते हैं। इस तरह आते आते कोई 10 से 15% पनीरी ज़ाया हो जाती है। अगर 6-7 लोग मिलकर किसी छोटी वैगन या डाले पर पनीरी मंगवा लें तो इससे आपकी पनीरी ज़ाया नहीं होगी। इस तरह पनीरी को पटसन की बोरियों में भरने की बजाय किसी गत्ते वगैरह की मुनासिब पैकिंग में ट्रांसपोर्ट किया जाए तो इससे पौधे ज़्यादा सेहतमंद रहते हैं। काश्तकारों के मुताबिक दीर की पनीरी सवात की पनीरी से बेहतर है। पनीरी की कीमत क्या है? स्ट्रॉबेरी की पनीरी आमतौर पर ₹1.5 फी पौधे के हिसाब से मिल जाती है, लेकिन बाज़ काश्तकार सौदेबाजी करके ₹1.25 में भी खरीद लेते हैं। अगर मार्केट में पनीरी शॉर्ट हो जाए तो फिर एक पौधा ₹3 या इससे ज़्यादा रेट पर भी बिकता है। इसलिए आप स्ट्रॉबेरी काश्त करने से कम 2 महीने पहले पनीरी की बुकिंग करवा लें। इससे आपको मुनासिब रेट मिलने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। 1 एकड़ में स्ट्रॉबेरी के कितने पौधे लगते हैं? केपीके में पनीरी काश्त करने वाले किसान 1 एकड़ में 40,000, जबकि पंजाब के काश्तकार 1 एकड़ में 55,000 पौधे लगाते हैं। पंजाब में बाज़ काश्तकार 65,000 पौधे भी लगाते हैं। इस फ़र्क की बुनियादी वजह यह है
کہ کے پی کے میں دسمبر اور جنوری کے مہینوں میں پنجاب اور سندھ کی نسبت زیادہ سردی ہوتی ہے۔ زیادہ سردی کی وجہ سے کے پی کے میں اسٹرابری کا ایک پودا 25 پھول، جبکہ پنجاب اور سندھ میں ایک پودا 15 پھول نکالتا ہے۔ ظاہر ہے جس پودے پر پھول زیادہ آئیں گے اسے پھل بھی زیادہ لگے گا، اور زیادہ پھل والے پودے کا پھیلاؤ بھی زیادہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر کے پی کے میں 55,000 پودے لگا دیے جائیں تو پودوں کو مناسب ہوا اور روشنی نہیں مل پاتی، جس سے ایک تو بیماریوں کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے، اور دوسرا اگر پودا بیماری سے بچا بھی رہے تو پیداوار اچھی نہیں ہوتی۔ اس لیے کاشتکار 40,000 سے زائد فی ایکڑ پودے نہیں لگاتے۔ البتہ پنجاب میں چونکہ پودے پر نسبتاً کم پھل لگتا ہے، لہٰذا اس کمی کو پودوں کی تعداد بڑھا کر پورا کر لیا جاتا ہے۔ پنجاب اور سندھ میں پنیری کب کاشت کرنی چاہیے؟ اسٹرابری کی پنیری اکتوبر اور نومبر کے مہینوں میں لگائی جا سکتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں جب درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ سے کم ہو جائے تو آپ پنیری کاشت کر سکتے ہیں۔ کھیلیوں کے اوپر شاپر کیوں ڈالا جاتا ہے؟ زیادہ تر کاشتکار کھیلیوں کے اوپر کالا شاپر ڈال کر پنیری کاشت کرتے ہیں۔ شاپر ڈالنے سے ایک فائدہ تو یہ ہوتا ہے کہ شاپر کے نیچے کسی قسم کی جڑی بوٹیاں نہیں اگتیں اور گوڈی کی بچت ہو جاتی ہے۔ دوسرا، چونکہ پودا مٹی کے ساتھ براہ راست ٹچ نہیں ہوتا، اس لیے پودا زمین سے لگنے والی بیماریوں سے بھی بچا رہتا ہے۔ اور تیسرا فائدہ کہ اسٹرابری کا پھل مٹی سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ اسٹرابری کا پھل چونکہ بہت نازک اور رسیلا ہوتا ہے، اس لیے اسے مٹی بہت جلد خراب کرتی ہے، اور مٹی والا پھل مارکیٹ میں پسند نہیں کیا جاتا اور ریٹ بھی کم ملتا ہے۔ پھل پر لگی ہوئی مٹی کو اگر دھونے کی کوشش کی جائے تو پھل کی کوالٹی خراب ہو جاتی ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ دھوپ پڑنے کی وجہ سے کالا شاپر مٹی کی نسبت گرمی زیادہ پیدا کرتا ہے، اور اس گرمی کی وجہ سے اسٹرابری کم از کم ایک ہفتہ قبل پک کر تیار ہو جاتی ہے۔ مارکیٹ میں جلدی آنے کی وجہ سے اسٹرابری کو ریٹ اچھا ملتا ہے۔ اسٹرابری کا پودا زمین میں کیسے لگایا جاتا ہے؟ یہ بات ذہن میں رہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسٹرابری کا پودا زمین میں لگاتے ہی نشو و نما شروع کر دے تو پھر اس کو انتہائی احتیاط سے زمین میں لگانا ہوگا۔ اسٹرابری کا پودا زمین میں نہ تو زیادہ گہرائی میں لگایا جائے اور نہ زیادہ اونچا۔ زیادہ گہرائی میں لگانے سے اگر پودے کا کراؤن مٹی میں دب گیا تو پودا 7 دن پیچھے چلا جائے گا، اور اگر پودا زیادہ اوپر لگ گیا تو پودا زمین سے مناسب نمی حاصل نہیں کر سکے گا اور پانی کی کمی کا شکار ہو کر مر بھی سکتا ہے۔ اسٹرابری کے پودے لگانے کے لیے زمین اچھی طرح تیار کر کے بیڈ بنا لیں اور ہر بیڈ کے اوپر کالا شاپر بچھا دیں۔ شاپر پر جہاں جہاں پودے لگانے ہیں وہاں وہاں سوراخ نکال لیں۔ اس کے بعد کھیت کو پانی سے بھر دیں۔ اب پانی میں چل پھر کر مونجی کی طرح آپ نے پنیری لگانی ہے۔ اسٹرابری کی فی ایکڑ کتنی پیداوار اور آمدن ہو جاتی ہے؟ عام طور پر اسٹرابری کا ایک پودا پنجاب میں آدھا کلو پیداوار دیتا ہے۔ اس حساب سے فی ایکڑ اوسط پیداوار 700 سے 800 من فی ایکڑ بنتی ہے، لیکن ہم اگر بہت محتاط اندازہ بھی لگائیں تو 500 من فی ایکڑ پیداوار ہوتی ہے۔ اسٹرابری کی مارکیٹ میں قیمت کیا ملتی ہے؟ ویسے تو اسٹرابری کی مارکیٹ میں قیمت اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے، کبھی 150 روپے فی کلو تو کبھی 50 روپے کلو، لیکن اوسطاً اسٹرابری کی قیمت اگر ہم 60 روپے فی کلو کے حساب سے بھی لگائیں تو پھر بھی 500 من اسٹرابری سے 12 لاکھ روپے فی ایکڑ تک آمدن ہو سکتی ہے۔ اسٹرابری کی فصل کاشت کرنے پر فی ایکڑ کتنا خرچہ آتا ہے؟ اسٹرابری کے کاشتکاروں کے مطابق جب کسان اسٹرابری کی پنیری لگا کر زمین سے باہر نکلتا ہے تو 1.5 لاکھ روپیہ خرچ کر چکا ہوتا ہے۔ 1.5 روپے کے حساب سے 90,000 روپے کا تو 60,000 پودا ہی آئے گا۔ اس کے علاوہ کھادیں، پانی، شاپر، سپرے، مزدوری، زمین کی تیاری جیسے اخراجات ڈال کر ٹوٹل خرچہ 3.5 سے 4 لاکھ روپے فی ایکڑ تک جا پہنچتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو اور اس میں دی گئی معلومات بہت پسند آئی ہوں گی۔ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ بزنس اور اپنے کاروبار سے جڑی ہر کہانی جاننے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ ہمیشہ خوش اور آباد رہیں، مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔